खर्चा बहुत कम करते हैं, लेकिन अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएं। अगर आज हमने अपने बच्चों को पढ़ा लिया, अपने बच्चों को एजुकेटेड कर दिया, अपने बच्चों को तरक्की दिला दी, तो बिरादरान इस्लाम हम आने वाली नस्लों की तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा कर सकेंगे। अगर आज हम अपने बच्चों को नहीं पढ़ाया, अपने बच्चों को मज़हब इस्लाम या दुनियावी नॉलेज से आरास्ता नहीं किया, हमने उनको तालीम नहीं दी, तो हम आने वाली नस्लों की तहफ़्फ़ुज़ व बक़ा हरगिज़ नहीं कर सकते। हमें जरूरी है हमारे लिए मेरे प्यारे कि आज हम अपने बच्चों को पढ़ाएं। जो लोग सोशल मीडिया से वाकिफ हैं वो ये बखूबी जानते होंगे कि एक जमाना था जब हम छोटे से थे तो उस वक्त का आलम ये था कि हमारी नौजवान बहनें गैर मुस्लिमों से बेइंतहा नफरत करा करती थी। बोलो, करा करती थी या नहीं करा करती थी? आखिर आज कौन सा वक्त आ गया कि जो हमारी बहनें एक बेहया मक्कार अय्यार गैर मुस्लिम लड़कों से नफरतें करा करती थी, लेकिन आज कौन सा वक्त आ गया कि हम इसको इंटरनेशनल दौर कहेंगे। आज हमारी नौजवान लड़कियां अखबारात का मुताला करें, आज हमारी नौजवान लड़कियां न जाने कितनी इस उत्तर प्रदेश के अंदर मुर्तद हो चुकी हैं, माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन वो काफिर हो चुकी है। क्या हम इसके कहीं जिम्मेदार नहीं हैं? हम इसके जिम्मेदार हैं। हमारी डिस्ट्रिक्ट के अंदर अगर हम अखबार का मुताला करते हैं तो ना जाने कई सारी लड़कियां हमारे रामपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर गैर मुस्लिम नौजवान लड़कों के साथ चली गई और बेहया हो गई, मुर्तद हो गई। इसका जिम्मेदार कौन है? हम। क्यों? क्योंकि हमने अपने बच्चों को, अपनी लड़कियों को मज़हब इस्लाम की तालीम से आरास्ता ही नहीं किया। अगर आज हम अपनी बच्चियों को मज़हब इस्लाम की तालीम से आरास्ता कर लेते तो ये वक्त देखने को नहीं मिलता कि हमारी एक नौजवान लड़की किसी नौजवान लड़के के साथ जाती। ये हरगिज़ देखने को नहीं मिलता। तो इसका जिम्मेदार कौन है? मेरे प्यारे, आज हमारी डिस्ट्रिक्ट में हुआ है कि कहीं ऐसा ना हो कल को हमारी बस्ती के अंदर हो। तो मेरे प्यारे, जरूरत है इस चीज की कि हम अपने बच्चों को भी मज़हब इस्लाम की तालीम से आरास्ता करें और अपनी बच्चियों को भी मज़हब इस्लाम की तालीम से आरास्ता करें। जब हमारी बच्चियां ये पहचान लेंगी कि हमारा मजहब क्या है, हमारे मजहब की हक़ानियत क्या है, हमारे मजहब की सदाकत क्या है, तो वो हर किसी गवारा नहीं करेंगी कि अपनी बाप की इज्जत को पामाल किया जाए। तो जरूरत है मेरे प्यारे इस चीज की कि हर हाल में हम अपने घरों के अखराजात कम कर दें, खर्चों को कम करें, लेकिन अपनी बच्चियों को भी पढ़ाएं और अपने बच्चों को भी पढ़ाएं। हमें चाहिए कि हम स्कूल की दुनिया से अपनी बच्चियों को पढ़ाने से मैं चाहता हूं बिल्कुल रोक दिया जाए। वो तालीम जो हमारी बच्चियों के लिए मुसीबत बन जाए, उस तालीम से रोकना हमारी बच्चियों के लिए हम पर फर्ज है। जो तालीम हमारे बच्चों को नुकसान दे, उस तालीम से रुकना हमारे लिए फर्ज है। बताओ, ये नतीजा कहां से निकला कि एक गैर मुस्लिम के साथ एक मुस्लिम लड़की के ताल्लुकात पैदा हो? ये जहन कहां से मिला? ये स्कूल में की क्लास में पढ़ने वाले और एक टिपाई पर बैठने से मिला। मैंने खुद स्कूलों का माहौल देखा है, मैंने भी स्कूलों के अंदर पेपर दिए हैं। स्कूल और कॉलेज का माहौल ये होता है कि एक ही टिपाई पर लड़का बैठा है नौजवान और एक ही टिपाई पर नौजवान लड़की बैठी है। जब बताओ मेरे प्यारे, एक टिपाई पर एक नौजवान लड़का बैठा होगा और एक टिपाई पर एक नौजवान लड़की पूरा साल बैठेगी, तो बताओ क्या शैतान दखलंदाजी नहीं करेगा? जरूर करेगा। तो मेरे प्यारे, हमें जरूरत है आज मोहतात होने की। अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में ना पढ़ाएं जिसके अंदर बेहयाई होती हो, जिसके अंदर खलत मलत हो, जिसके अंदर लड़के और लड़कियां क्लास के अंदर एक साथ बैठते हो। उन स्कूल से बिल्कुल रोक दिया जाए, बल्कि हमें जरूरत है ऐसे स्कूलों की तरफ रुख करने की जहां पर हमारी बच्चियां अलग क्लास में पढ़ती हो और हमारे बच्चे अलग क्लास में पढ़ते हो। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, पहल कैफ हासिल कलाम ये है कि हम अपनी बच्चियों को भी तालीम से आरास्ता करें और अपने बच्चों को भी तालीम से आरास्ता करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ करता हूँ, मालिक व मौला पाक परवरदिगार आलम हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आप भी कलमा पढ़ जी, मैं भी कलमा पढ़ता हूँ। तैबा में हुई बढ़ता है बारा नूर का,
صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، سبحان اللہ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ پڑھیے محبت و عقیدت کے ساتھ اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد بارک وسلم۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میں نے قرآن مجید اور فرقان حمید میں سے چھوٹی سی آیت کریمہ کی تلاوت کی، جس کے اندر رب کائنات ارشاد فرماتا ہے کہ قرآن عظیم ایک ایسی عظیم اور متبرک کتاب ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، ہم نے قرآن کو نازل کیا، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ بے شک، سبحان اللہ، سبحان میرے پیارے، اگر آج ہم ہندوستان کے شہروں کا جائزہ لیں یا اتر پردیش کے گاؤں کا مطالعہ کریں، جب ہم صبح سویرے گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ہم ایک آندھی آئی ہوئی دیکھتے ہیں۔ کون سی آندھی؟ اسکول کی طرف جانے کی۔ ہم صبح سویرے دیکھتے ہیں ایک پیدل شخص اپنے بچوں کو پیدل اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا ہے، ایک رکشہ چالک اپنے بچوں کو رکشہ سے اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا ہے، ایک بائک والا اپنے بچوں کو بائک سے اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا ہے، ایک آدمی اور ہائی لیول کا آدمی ہے، وہ اپنے بچوں کو کار سے اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا ہے۔ اگر ہم اس رکشہ چالک سے پوچھیں کہ تو اپنے بچوں کو اسکول کیوں چھوڑنے کے لیے جاتا ہے تو وہ بے ساختہ یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے، مولانا تمہیں معلوم نہیں، نالج از لائٹ، نالج از پاور۔ اور اگر آگے ہم چلیں تو عزیزان ملت اسلامیہ، المختصر یہ کہ اگر ہم ترقی یافتہ ملکوں کی طرف نظر کریں اور ہم دیکھیں کہ آج جو ملک ورلڈ لیول ہونے جا رہے ہیں یا ورلڈ لیول پر ہیں، ان ملکوں نے اتنی جلدی ترقی کیسے کی ہے؟ کیا تھا ان کے پاس میں؟ اگر ہم چائنا کو دیکھیں تو چائنا کا ڈیولپمنٹ کیول 60 سال کے اندر کا ہے۔ 60 سال پہلے چائنا نے کوئی ترقی نہیں کی تھی، لیکن 60 سال کے اندر چائنا نے اتنی ترقی کر لی۔ اگر ہمارے ہاتھ میں موبائل ہے تو اس پر لکھا ہوا ہے میڈ ان چائنا، اگر ہمارے ہاتھ میں مائک ہے تو اس پر لکھا ہوا ہوتا ہے میڈ ان چائنا، اگر ہمارے ہاتھ میں چھاتا ہو تو اس پر لکھا ہوا ہوتا ہے میڈ ان چائنا۔ بہرکیف اگر دنیا کے پروڈکٹ جو ہمارے ہندوستان میں چل رہے ہیں اگر دیکھا جائے تو اکثر لائٹ ہو، بلب ہو، اسپیکر ہو، تخت ہو، شامیانہ ہو، ہر چیز پر لکھا ہوا ہے میڈ ان چائنا۔ جب چائنا سے یہ سوال کیا گیا، اے چائنا تم نے اتنے سارے پروڈکٹ اتنے کم وقت میں کیسے بنا دیے، تو چائنا کا ایک ہی جواب تھا، knowledge is light, knowledge is power۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اور آگے چلیے ترقی یافتہ ملک کی طرف چلتے ہیں جس کو ہم امریکہ کے نام سے جانتے اور پہچانتے ہیں۔ امریکہ کے دانشوروں سے پوچھا گیا کہ تم نے دنیا کو ہوائی جہاز دیا تو کس وجہ سے دیا، کس کی مادھیم سے دیا؟ تو امریکہ کے ایسٹرولوجر نے بتایا کہ ہم نے دنیا کو ہوائی جہاز دیا ہے، دنیا کو ٹرینیں دی ہیں، دنیا کو طرح طرح کے پروڈکٹ دیے ہیں، تو صرف اور صرف شکشا کی مادھیم سے دیے ہیں، لہذا شکشا پر ہمارا حق ہے، اس کے ذریعے ہم ترقی کریں گے۔ اور وہاں کے ڈاکٹرز حضرات اور ایسٹرولوجک حضرات یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ نالج از لائٹ، نالج از پاور۔ آگے چلیے میرے پیارے، ہم ہندوستان کی طرف نظر کریں۔ یہ میرا پیارا ہندوستان آزاد ہوا 75 سال پہلے، اس کا نیتا ٹھہرا گاندھی اور نہرو،
گاندھی اور نہرو نے ایک لوحہ دیا تھا کہ ہندوستان کے بچے کو شکشت ہونا ضروری ہے، بچے کو ایجوکیٹڈ ہونا ضروری ہے، بچے کو عالم ہونا ضروری ہے۔ مگر آپ کو یہ جان کر تعجب ہوگا میرے پیارے کہ قرآن نے اس دنیا پر کیا احسان کیا ہے۔ میرے پیارے قرآن نے اس دنیا پر یہ احسان کیا ہے کہ اب سے 1400 سال پہلے مکے کی دھرتی پر ایک مسیحا پیدا ہوا تھا، اور جس نے فرمان بتایا تھا، جس نے ہمیں بتایا تھا، جس نے اپنی امت کو درس دیا تھا اور ارشاد فرمایا تھا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ہمارے بزرگ فرماتے ہیں علیکم بالعلم فإن العلم نور علیکم بالعلم فإن العلم قوہ، یعنی علم ضروری ہے کیونکہ علم کے اندر طاقت ہے، علم کے اندر اجالا ہے، علم کے اندر روشنی ہے۔ تو آج اگر ساری دنیا کے اندر علم کو طاقت مانا جاتا ہے، علم کو روشنی مانا جاتا ہے، علم کو سورج مانا جاتا ہے، علم کو چاندنی مانا جاتا ہے، تو عزیزان ملت اسلامیہ یہ احسان نہ کسی گاندھی اور نہرو کا ہے، نہ کسی چائنا کا ہے، نہ کسی جرمنی جاپان کا ہے، نہ کسی امریکہ کا ہے۔ اگر یہ احسان ہے تو صرف اور صرف محمد عربی۔ نعرہ